बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूं अख्तर अब्बास और आप सबको अस्सलाम वालेकुम। आप कोई बाज़ार जाए ना तो वहाँ रेडियाँ लगी होती हैं, छाबे और फ्रूट। जो अच्छा माल है ऊपर सजा के रखा होता है और जो रॉटन होता है, फिसा हुआ ख़राब, वो पीछे डाला हुआ होता है। कुछ बीज का माल होता है, कुछ पिचका हुआ, उसके ऊपर स्टिकर लगा देंगे और जब आपको देंगे तो वो चुपके से आपके अंदर डाल देंगे और फिर आप घर आके उनको बुरा भला कहेंगे। ज़िंदगी में भी ऐसा ही होता है। हम आमतौर पे अपनी गलतियों, अपनी कोताहियों को, चाहे वो रोटन भी हो जाए, तो कहीं ना कहीं दूसरे के खाते में डालते रहते हैं। नतीजतन अपनी ज़िंदगी भी और दूसरे की ज़िंदगी भी ख़राब होती है, क्योंकि वो तो ये तो नहीं कर रहा होता ना, वो तो आपसे बिल्कुल सीधी डीलिंग कर रहा होता है। किसी ने रिश्ता दिया है तो मोहब्बत से बना संवार के आपसे भी सोचता है कि आप उससे अच्छा सलूक करेंगे। तो जब हम अच्छा सलूक नहीं करते तो हम अपने बुरे रवैयों को बुरे गले हुए फल की तरह छुपा के उनको दे रहे होते हैं। दैट्स नॉट फेयर। दो सवाल हैं, दोनों आपस में जुड़े हुए हैं। एक मिस रज़ा का है और वो कहती हैं, सर मेरे भाई की शादी हुई, बीवी के नीचे लगा हुआ है, उसके ससुराल वालों की आनियाँ जानियाँ, अच्छा आनियाँ जानियाँ उन्होंने वो जो आजकल जुल्म करते हैं ना, रोमन उर्दू में लिखते हैं, हम तो ज़ोर लगा के पढ़ा कि ये क्या लिखा, ANIYAN। ये उर्दू ज़ुबान को ना आप लोग तहस नहस कर दोगे, या पूरी अंग्रेज़ी लिखा करो या उर्दू में लिख दिया करो। अच्छा, वो कहते हैं हमारे घर में भाभी सुबह 12 बजे उठती है, काम ही कोई नहीं करती, अपनी ज़िंदगी को एंजॉय कर रही है। बेटा जी, आप क्या चाहते हो? उसकी ज़िंदगी को जहन्नुम बना दिया जाए? आई डोंट नो आपकी उम्र क्या है, आपने भी तो अपने घर जाना है। बेटा अपने घर जाओगे, अपना घर उनसे कहते हैं, अपने घर जाओगे तो वहाँ जाके बेइज्जती करवानी है क्या? वहाँ आपको नींद पूरी हो, वहाँ आपको इज़्ज़त मिले, वहाँ आपको अच्छे खाने मिले, अच्छा माहौल मिले, और क्या जन्नत क्या है? जन्नत की जो सबसे बड़ी तारीफ़ अल्लाह के रसूल ने की है वो ये है कि किसी का कान कोई नागवार बात नहीं सुनेगा। हम अपने घरों को जहन्नम क्यों बनाने पर तुले रहते हैं? अगर किसी की बेटी आई है तो आप क्यों चाहते हैं कि हर वक्त वो तवे पे बैठी रहे, या उसको आग लगाए रखें, या उसके कपड़ों में कोई छुछुंदर और कोई वो छोड़े रखें जो उसको आग लगाए रखे? खुदा का खौफ खाएं। आपका भाई अगर किसी मर्द का बच्चा है तो ज़ाहिर आप ही का बाप है ना, जिसका भी बेटा है, आप ही की माँ का बेटा है। अगर उसके अंदर इंसानी तहजीब है, इंसानी रिचाव है, इंसानी रख रखाव है, और वो अपनी बीवी को इज़्ज़त दे रहा है, उसके लाड उठा रहा है। अच्छा, अब नहीं उठाएगा तो तब उठाएगा जब उसकी बीवी के दांत झड़ जाएंगे और वो पोपला तो होकर बोलेगी कि किधर जा रहे हो, किधर आ रहे हो, तो तब उसके लाड उठाएगा। यही उम्र है, लड़कों को अपनी बीवियों के लाड उठाने दिया करें, उससे उनकी नस्ल बाइंडिंग, मजबूती, घर का माहौल अच्छा रहता है। बच्चे अपने दफ्तरों में, अपनी नौकरियों पे, अपने बिजनेस में दिल लगा के काम करते हैं। आप लोग क्यों चाहते हो कि शादी भी करके लाओ, ख़र्चा भी करो, और उसके बाद उस लड़की को इबरत का निशान बना दो? अगर दूसरे की बेटी को इबरत का निशान बनाना चाहोगे तो मेरे बच्चे, जिस जगह आप जाओगे, ये दुनिया तो मकाफात अमल है, आपके साथ हो जाएगा, फिर रोते क्यों हो? इनफैक्ट ये जो जुमला आपने कहा इतना जहरीला है। आपने कहा भाई बीवी के नीचे लगा हुआ, अभी महीना हुआ उसकी शादी को, अभी उस गरीब को ये भी नहीं पता हो कि नीचे लगना क्या है और ऊपर लगना क्या है। को खुदा का खौफ खाया करें। आपने अपनी आई डोंट नो माँ से सुना, खाला से सुना, किससे सुना? किसी को क्या तकलीफ़ है? वो शादी भाई से हुई है, उसके निकाह में है, वो देर से सोए या सवेर से सोए, थोड़ा वक्त लगने के बाद आपकी वालदा जब ब्याह के इस घर में आई थी तो अब वो सारे घर की मालकन हैं, सारे इख्तियार उनके पास है, चूँकि उनका मियाँ उनके साथ है। वही उन्होंने बच्चों को जन्म दिया, एक ख़ानदान पूरी की बुनियाद रखी और आगे चल पड़ी। तो बेटा हर लड़की के बख्त में ख़ानदान है, घर है, मियाँ है, इज़्ज़त है, खुशी है। पर ये जो नंदे, अल्लाह इनको हदायत दे, आपसे क्यों नहीं अपने भाई की खुशी देखी जाती? जस्ट थिंक अबाउट योर सेल्फ, जस्ट प्लान योर लाइफ। अपने घर में जाओ, मज़े उड़ाओ, जब ब्याह के चली जाया करो तो इस घर पे फिर फोकस ना किया करो। फिर अपने घर पे जहाँ आपने जाना है वहाँ के बारे में रहो। यहाँ आया करोगे तो आपको भाई ने नहीं, भाभी ने संभालना है। उससे बिगाड़ के रखोगे, उससे आप कता ताल्लुकी करोगे, उसके साथ आप सिला रहमी की बजाय कता रहमी करोगे,
اور اس کی چگلیاں کرو گے، غیبتیں کرو گے، تو ناراض اگر ہونا ہے تو تھوڑا سا ہو لیجئے، لیکن اپنے طرز عمل کو ٹھیک کر لیں. آپ کی نسل تک یہ جائے گی نفرت، آپ کی نسل تک یہ محبت جائے گی. آپ یہ کرو گے تو کچھ عرصے کے بعد ذرا بھابھی آپ کے دشمن تو وہ ناراض ہے تو بھائی کیسے راضی رہے گا؟ تو آپ اپنے بھائی سے محروم ہو جاؤ گے. بیوی اس کی ایکسٹینشن ہے، اولاد بھی اس کی ایکسٹینشن ہے. جتنی پھپھیاں ظلم کرتی ہیں اپنے بھتیجوں پہ، ان کی دل آزاری کرتی ہیں، تو بعد میں سگے بھائی ان سے ملنا نہیں چاہ رہے ہوتے، ان کی شکل دیکھنا نہیں چاہ رہے ہوتے. تو پلیز اس والے معاملے میں اپنے طرز عمل کو بہتر بنائیے. آپ نے بنانا نہیں ہے، آپ مجھ پہ ناراض ہوں گی، لیکن جو حق بات ہے، میں اب یہ تو نہیں کہہ رہا کہ میں اس کو ڈنکے کی چوٹ پہ کہوں گا، پر میں تو بڑی ہمبل ہو کے، بڑی محبت سے پلیٹ میں رکھ کے آپ کو دکھا رہا ہوں کہ یہ پکا ہوا میٹھا پھل ہے، یہ روٹن ہے. برا طرز عمل چھپانے کا ہوتا ہے، پھینکنے کا ہوتا ہے، گٹر میں پھینکنے کا، دکھانے کا نہیں، اور کسی کو دینے کا تو بالکل نہیں. ملک افضل یا افضال نے کہا کہ بھائی میری شادی کو ماہ ہی ہوا ہے، اس کا مطلب ہے مس ہیں یہ. شادی سے پہلے میرا شوہر مجھ کو ٹائم دیتا تھا، شادی کے بعد وہ میری ہر ضرورت کا خیال تو رکھتا ہے مگر ٹائم نہیں دیتا. بچے تو ٹائم لے کے دن نیلامی کرنی ہے کہ جتنا ٹائم ملتا ہے اس پہ گزارا کرو. اور اب انہوں نے سعودی عرب چلے جانا ہے، مجھ کو بہت ڈپریشن ہے، میں کیا کروں؟ اپنی ڈپریشن کا علاج کرو. اور ایک بات یاد رکھیے گا، ڈپریشن والی لڑکی سے یا عورت سے کوئی محبت نہیں کرتا. بلیمنگ اور کلیمنگ والے کو لوگوں کے دلوں سے، نظروں سے اتر جاتے ہیں. گھر کا سکھ اور سکون، آپ کا میاں آیا ہوا ہے تو اس کے خاندان والے لوگ بھی ہیں، اس کے دوست احباب بھی ہوں گے، لوگوں کا لین دین بھی ہوگا. تو میرے بچے وہ تمہارے ساتھ بیٹھ کے اپنے خاندان والوں کے سامنے نکو نہیں بنے گا. اس کو بیلنس طور پہ چلنے دو. آپ زیادہ بولو گے، زیادہ وقت ڈیمانڈ کرو گے تو اپنی ماں اور باپ کے سامنے وہ مذاق کا نشانہ بن جائے گا. ابھی آپ نے تماشا دیکھا، وہ سگی بہن کہہ رہی بھائی نیچے لگا ہوا ہے. یعنی آپ چاہتے ہو کہ آپ کے میاں کے بارے میں اس طرح کا رویہ اور اس طرح کی یہ بد تہذیبی ہے نا، ایک طرح کا کیا کہنا چاہیے، ڈسگریس کرنے والی چیز ہوتی ہے. تو زیادہ ٹائم لے کے آپ نے کیا کرنا ہے؟ جتنا ٹائم ملتا ہے اس پہ گزارا کریں. سامنے بیٹا دیگ بھری ہوئی ہو تو اس میں منہ تھوڑی ڈال دیتے ہیں، اپنی پلیٹ میں لیتے ہیں. بلکہ میں تو یہ کہتا ہوں کہ ڈونگے میں بھی منہ نہیں ڈالتے. جتنی پلیٹ میں آپ کو تھوڑا حصہ ملتا ہے، جو میرا تجربہ ہے یا مشاہدہ ہے وہ یہ ہے کہ اگر آپ کے پلیٹ کے 1/4 میں، 1/3 میں کھانا ہو تو آپ کا دل زیادہ خوش ہوتا ہے، آپ اس کو بڑی محبت سے کھاتے ہو. وہ بھری ہوئی ہو اوپر تک، دور سے لگے گا کہ یہ افریقی کسی ملک سے، زیمبیا سے، یہ یوگنڈا سے آئی ہوئی بھوکی عورت ہے جس کی نیت ہی نہیں بھرتی، نظر ہی نہیں بھرتی. تو کبھی میاں کے پورے وقت پہ قبضہ کرنے کا سوچئے گا بھی مت. میاں کی پوری محبت پہ بھی قبضہ کرنے کا کبھی سوچئے گا بھی مت. میاں کی محبت کے 3 درجے ہیں، ان تینوں کو سمجھیں. میاں کو سب سے زیادہ محبت اپنے رب سے کرنی چاہیے، اپنے رسول سے کرنی چاہیے. اس کے بعد اس کو محبت اپنی ماں اور باپ سے کرنی چاہیے. اس کے بعد اس کو محبت اپنی بیوی سے اور پھر اپنے ہونے والے بچوں سے کرنی چاہیے. اس کے بعد اس کو محبت اپنے بہن بھائیوں سے کرنی چاہیے. تدریج بنتی ہے، جینون وہ یہ والی بنتی ہے. اگر آپ اس میں سے ماں باپ کی محبت پہ غالب ہونے کی کوشش کرو گے، جب اس کے بعض بیویوں کو تو یہ بھی پرابلم ہوتا ہے، آپ ہر وقت نمازی پڑھتے رہتے ہیں، آپ ہر وقت مسجد جاتے رہتے ہیں، تو آپ کی خوشی ہو یا خاندان کی خوشی، اس کا عروج اولاد کا حصول ہوتا ہے. جس گھر میں اولاد نہ ہو وہاں زندگی کی خوشیاں روٹ جاتی ہیں. ناز حفظ آپ کے لائے ہیں VM میگا پار. یہ ان مردوں کے لیے تحفہ خاص ہے جن کے اندر اولاد پیدا کرنے کی قوت کی کمی ہے، یا ان کے سپرمز کمزور ہوتے ہیں یا ان کے سپرمز کی تعداد کم ہوتی ہے. یہ ایک ایسا شاندار تحفہ ہے جو ان مردوں کے لیے زندگی کی نئی خوشیاں لے کے آتا ہے. مردانہ فرٹیلیٹی کے لیے یہ تحفہ خاص ہے جو 100% ہربل اور نیچرل ہے. اس کا کوئی سائیڈ ایفیکٹ نہیں ہے. اس کے کیپسول صبح، دوپہر اور شام گرم دودھ کے ساتھ آپ لیں گے. یہ پاکستان بھر میں کسی بھی جگہ منگوایا جا سکتا ہے صرف 1180 روپے میں، اور پاکستان بھر میں اس کی ڈیلیوری فری ہے. ناز حفظ کا یہ تحفہ ان تمام مردوں کے لیے جن سے خوشیاں روٹھی ہوئی ہیں، جن کے گھر
बच्चों की चहचहारों से खाली हैं, उनकी खुशियाँ वापस लाने के लिए बेहतरीन तोहफा है। आज ही ऑर्डर कीजिए। साहब की तरफ से VM मेगा पार, उन मर्दों के लिए ख़ास तोहफा जिनसे ज़िंदगी की खुशियाँ रूठी नहीं है। मैं बिल्कुल ब्लंट होके आपकी खिदमत अक़दस में ये इसलिए कह रहा हूँ कि अभी ज़िंदगी का आगाज़ है। अपनी ओरिएंटेशन ठीक करें। आप उसके वक्त की मालकन नहीं हो, उसको फैसिलिटेट करने वाली बन के आई हो। यू आर नॉट द ओनर ऑफ योर हस्बैंड, यू आर नॉट द बॉस ऑफ योर हस्बैंड। आप उसकी ज़िंदगी को कॉम्प्लीमेंट करो। कॉम्प्लीमेंट करने से ज़िंदगी खुशबूदार रंगदार होती है, फीकी नहीं रहती। मर्द की ज़िंदगी बेरंग बेबू बेजायका होती है, शादी के बाद वो रंगदार हो जाती है। तो आप उसकी ज़िंदगी को देखें, चीनी जो है ना, मर्तबान में भरा हुआ हो, डिब्बा भरा हुआ हो, आप दूध बनाओ या चाय बनाओ तो क्या करते हो, 1 चम्मच डालते हो। बहुत ही तकलीफ़ हो मीठा खाने की तो 2 चम्मच डाल लेते हो। ये नहीं होता कि वो पूरी पॉट उठा के आप उसके अंदर डाल लो कि अब ज़रा मीठा हो जाए। ये मियाँ जो है ना सारे दूर के ढोल सुहाने, ये जब 24 घंटे आपके गोडे मोड बैठेगा तो फिर चलती नहीं है। फिर आपकी 10 चीज़ें उसको बुरी लगेंगी, उसकी 4 चीज़ें आपको बुरी लगने लगेंगी। ये जितनी नेचुरल कुर्बत होती है बस उसको रखना चाहिए। उसका एक्सेस ऑफ एवरीथिंग ये डेंजरस होती है, जायका ख़राब कर देती है। तो जितनी लड़कियां जिनकी शादियां महीना हुई, 10 दिन हुए, 20 दिन हुए, 2 माह हुए, साल हुए, जिनकी डिमांड अपने मियों से बहुत ज़्यादा टाइम की है, अपनी डिमांड पे ब्रेक लगाएं और अपने आप को उस घर में एडजस्ट करने की कोशिश करें। जितना टाइम मिलता है, 1 घंटा, 2 घंटे, 10 घंटे, अभी उस पर कनात करें। होले होले आप उस ज़िंदगी के, वो किसी को खारिश हो रही हो ना तो फिर बंदा आदी हो जाता है, किसी को कुछ इस तरह के प्रॉब्लम होते हैं, ज़्यादा टाइम मांगने के नतीजे में नुकसान ज़्यादा हो जाता है। एक वहाँ आपको तंग होंगे, दूसरा एक और तंगी भी होती है जो अभी तो मैं नहीं बता सकता, आप ज़रा बड़े हो जाओ फिर बताऊँगा। अख्तर अब्बास को इजाज़त दीजिए। अस्सलाम वालेकुम।